बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया, आप लोग तशरीफ़ लाए। बड़े अरसे बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए ज़रूरी थी कि अभी आपको मालूम है कि परसों एक इलेक्शन हुआ 17 तारीख को, और उस इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो 2018 में 19 सीट्स पे 20 सीटों पे इलेक्शन हुआ और 15 सीटें हासिल की, 5 सीटें लूज़ की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और 15 सीटें जीतने के बावजूद एक ऐसा शख्स जो दिमागी मरीज़ है, वो शख्स जो मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम चाहता है, मुल्क के अंदर खाना जंगी चाहता है, मुल्क के हर अदारे को तबाह करना चाहता है, 3 अप्रैल से पहले मुल्क को दिवालिया करना चाहता था, माशी बारूदी सुरंगें बिछाकर पूरी तैयारी करके गए थे मौसूफ कि मुल्क दिवालिया हो जाए और श्रीलंका बन जाए। ये वो शख्स है जो मुल्क के अंदर अनारकी चाहता है, खाना जंगी चाहता है, हिटलर माइंड सेट है, मैकियावेलियन एटीट्यूड है कि जो 20 सीटों पे इलेक्शन था, मौसूफ चाहते थे मैं 20 की 20 जीत जाऊं, और अगर 20 नहीं जीतूंगा तो इलेक्शन कमीशन को आग लगा दूंगा। आइन शिकनी का फैसला आए तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से लेकर बेंच के तमाम ऑनरेबल जजेस के ऊपर अटैक कर दो, कहो ये फ़ैसला जो है वो बंद कमरों में लिखा गया है। 3 अप्रैल को जब अदालतें खुली, जब पाकिस्तान के आइन के ऊपर ये शख्स आइन शिकनी और आइन पर हमला और आइन को तोड़ रहा था, उस वक़्त आइन शिकनी हो रही थी। डिप्टी स्पीकर के आइनी ओहदे से आइन शिकनी कराई, स्पीकर के ओहदे से आइन शिकनी कराई, सदर के ओहदे से आइन शिकनी कराई। एक शख्स अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए आइन पर हमला आवर था। वही शख्स इम्पोर्टेड हुकूमत बैरूने मुल्क साजिश का पर्चा लेकर जेब से, जो पर्चा उसको उसके मुताबिक 7 मार्च को मिल गया था, जब मौसूफ वो पागल शख्स मुल्क का वज़ीर आज़म था। 7 मार्च को जब साइफ़र मिला, उस दिन जुडिशल कमीशन क्यों नहीं बनाया? उसी दिन क्यों नहीं बैरूने मुल्क साजिश का आवाम को बताया? उसी दिन असेंबली तहलील करके इलेक्शन में क्यों नहीं गए? खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत, पंजाब में भी हुकूमत, वफाक में भी हुकूमत, क्यों नहीं किया? क्यों नहीं आवाम को बताया? और अब अफवाज पाकिस्तान हो, रियासती अदारे हों, हर तकरीर में मुनज़्ज़म तरीके से उन पर अटैक करता है, उनको कहता है कि मेरी हुकूमत क्यों नहीं बचाई? वो हुकूमत जो पाकिस्तान की आवाम ने तुमसे छीनी है, वो इक़्तिदार जिसने पाकिस्तान की आवाम को गरीब किया, मफलूज किया, बेरोज़गार किया, भूखा किया, मुल्क की मईशत को तबाह किया, मुल्क की दाखिला और ख़ारजा पॉलिसी को तबाह किया, मुल्क के अदारों के ऊपर अदारों को कमज़ोर करने की कोशिश की। कभी वज़ीर आज़म हाउस के अंदर तैयबा गुल को अगवा करके, चेयरमैन नैब को कॉम्प्रोमाइज़ करके, उसकी वीडियो दिखा के, उसके सबूत दिखा के, पूरे अदारे को कॉम्प्रोमाइज़ करके सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़ केसेस बनाए। FIA के DG को वज़ीर आज़म हाउस के अंदर बिठाकर धमकाकर ये केसेस बनाने के ऑर्डर देते रहे। जब उसने नहीं सुना तो नौकरी से निकाल दो। ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान को जावेद इकबाल बनाना चाहता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने फ़ॉरेन फंडिंग का फ़ैसला देना है। जिस फ़ॉरेन फंडिंग को
غیر قانونی غیر آئینی طور پر اپنے ملازموں کے ذریعے ملک میں پیسے منگوا کر اپنے پارٹی عہدیداروں کے اکاؤنٹس میں پیسے منگوا کر اربوں کی منی لانڈرنگ کر کے آج ملک کو جو نقصان پہنچ رہا ہے وہ اسی فورن فنڈنگ سے پہنچ رہا ہے. یہ وہ شخص ہے جو الیکشن کمیشن کے اوپر حملہ آور اس لیے ہے کیونکہ الیکشن کمیشن کے چیف الیکشن کمشنر کو کہتا تھا مجھے چور دروازے سے ملو, جیسے ایف آئی اے کے ڈی جی کو ملنے کی کوشش کی, جیسے جاوید اقبال کو ملتا تھا طیبہ گل کے ثبوت دکھا کر, اور وہ الیکشن کمشنر پہ آج حملہ آور ہیں جس کو اپوائنٹ موصوف نے خود کیا تھا. ہر ضمنی الیکشن میں ہار ہوئی ایک ایپلیکیشن لے کر الیکشن کمیشن کے دفتر نہیں گئے, دھاندلی کا الزام نہیں لگا سکے. آج اگر ادارہ تمہاری بات نہیں سنتا, الیکشن کمشنر تمہیں چور دروازے سے ملتا نہیں ہے, تو تم الیکشن کمیشن کے اوپر حملہ آور ہوتے ہو. یہ الیکشن کمیشن کو چاہیے تھا, اس کو اپیزمنٹ کی عادت ہو چکی ہے, اس میکیولین ایٹیٹیوڈ رویے فاشسٹ آدمی کو اپیزمنٹ کی عادت ہو چکی ہے. سپریم کورٹ فیصلہ سنائے اس کے خلاف تو سپریم کورٹ پر حملہ آور ہو جاؤ. آج الیکشن کمیشن کا استعفیٰ مانگ رہا ہے, کل کہے گا چیف جسٹس استعفیٰ دیں. جو سیاسی مخالف اس کے خلاف بات کرے اس کو سزائے موت کی چکی میں ڈال دو. جو ادارہ اس کے خلاف بات کرے اس ادارے کا سربراہ استعفیٰ دے. جو میڈیا اس کے بارے میں بات کرے اس کو آئینہ دکھائے, ان کی زبانیں بند کر دو, گولیاں مارو, پسلیاں توڑو, ناک کی ہڈیاں توڑو, سینسرشپ کرو, ان کے پروگرامز چھینو, ان کے پروگرامز بند کرو, ان کے قلم پہ تالا لگاؤ. پارلیمان اس سے سوال کرے تو پارلیمان کو تالا لگاؤ. یہ ہٹلر مائنڈ سیٹ کا شخص ہے. ملک میں تقسیم چاہتا ہے, ملک میں خانہ جنگی چاہتا ہے, ملک میں افراتفری چاہتا ہے, ملک میں انتشار چاہتا ہے, ملک کے ہر ادارے کو تباہ کرنا چاہتا ہے. نوجوانوں کو یہ بات سمجھنی پڑے گی. آج ملک کے اندر ایک دن کے اندر سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے معاشی عدم استحکام کی طرف اشاریے جا رہے ہیں, صرف عمران خان کی وجہ سے. اقتدار کی کرسی میں بیٹھ کر معاشی تباہی کی, اقتدار کی کرسی پر بیٹھ کر معاشی بارودی سرنگیں بچھائیں, اقتدار کی کرسی پر بیٹھ کر ملک میں مہنگائی کا طوفان لایا, اقتدار کی کرسی پر بیٹھ کر ملک کو بھوکا کیا, کارٹلز اور مافیا کی حکومت کو مسلط کیا, اداروں کو مفلوج کیا, اداروں کو کمزور کیا, اداروں کو استعمال کر کے, ریاستی طاقت کو استعمال کر کے سیاسی مخالفین کے لیے کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا. اور آج جب اقتدار میں نہیں ہے تو اداروں کو گالی دیتا ہے, اداروں کو دھمکی دیتا ہے. الیکشن کمیشن کیوں استعفیٰ دے؟ الیکشن کمشنر, تمہارے پاس اقتدار تھا تو ڈسکا کے الیکشن میں الیکشن کمیشن کا پریزائڈنگ آفیسرز عملہ چوری کر کے دھند میں غائب کر کے فارم ہاؤس میں قید کیا. تمہارے پاس اقتدار تھا, ڈسکا کے الیکشن میں گولیاں چلوائیں, لاشیں اٹھائیں, لوگوں نے اپنے گھروں سے اپنے پولیٹیکل کارکنان جو تھے ان کو مروایا. کوئی فرق نہیں پڑتا تھا, ایک تحریک انصاف کا مر گیا جہاں بحق ہو گیا, ایک مسلم لیگ نون کا جہاں, کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ ہٹلر کو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ اپنی سمت, اپنی ڈائریکشن, اپنی جھوٹ, اپنا میکیولین ایٹیٹیوڈ لے کر صرف ایک پوائنٹ ایجنڈے کے اوپر کہ ملک کو تباہ کر دو, اداروں کو تباہ کر دو, اداروں پہ حملہ آور ہو جاؤ. اس لیے چیف الیکشن کمیشن استعفیٰ دے, اس لیے چیف الیکشن کمیشن استعفیٰ دے کہ فورن فنڈنگ میں پکڑے گئے ہو, منی لانڈرنگ کرتے پکڑے گئے ہو, پارٹی کے نام پر چندے کے پیسے میں چوری کرتے پکڑے گئے, جو اوورسیز پاکستانی چندہ بھیجتے تھے اس کو اندر ڈاکے ڈالے اور بنی گالا کو منی گالا بناتے رہے. اس لیے چیف الیکشن کمشنر استعفیٰ دے. وہ الیکشن کمشنر چیف جو تم نے اپوائنٹ کیا تھا عمران خان صاحب, اور الیکشن کمیشن کو بھی چاہیے روز
الیکشن کمیشن کو الیکشن ایکٹ کے ذریعے یہ قانونی حق حاصل ہے کہ جو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی توہین عدالت کے قوانین ہیں وہ الیکشن کمیشن کے پاس اختیار حاصل ہے. آئین کے تحت، الیکشن ایکٹ کے تحت اس کو جتنا کھلا چھوڑیں گے یہ اتنا اداروں پہ حملہ آور ہوگا، کیونکہ اس کو مرض ہے اپیزمنٹ کا. اداروں کو چاہیے کہ بالکل قانون کے مطابق اس کے خلاف کارروائی کریں. یہ فورن فنڈنگ کا کیس 8 سال تاخیر کیوں ہوا؟ کیوں فیصلہ نہیں آیا؟ اسٹیٹ بینک کا ریکارڈ آج بھی وہی ہے جو 8 سال پہلے جمع کرایا تھا. یہ سمجھتا ہے یہ ہر قانون سے بالا تر ہے، ہر آئین سے بالا تر ہے، مغربی جمہوریت کی مثالیں دیتا ہے. جس وقت اقتدار کی کرسی ہل رہی تھی اس وقت آئین توڑا، آئینی عہدوں سے آئین شکنی اور سرکشی کرائی جو سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، اور سپریم کورٹ پہ حملہ آور ہو جاؤ. تمہارے پاس اقتدار تھا، تم نے الیکشن چوری کیا کیونکہ تم RTS کی پیداوار تھے. تمہارے پاس اقتدار تھا، تم نے آئین توڑا اقتدار کو بچانے کے لیے. تم آئین شکن ہو. اور یہ جو IMF کا معاہدہ کرتے ہو نا، ابھی IMF کا $1 پاکستان میں نہیں آیا. میں پاکستان کی عوام کو بھی یہ بات بتانا چاہتی ہوں، نوجوانوں کو بھی بتانا چاہتی ہوں، میڈیا کو بھی بتانا چاہتی ہوں. میڈیا کو معلوم ہے کہ ابھی $1 IMF کے معاہدے کا پاکستان نہیں آیا. ہم نے 3 مہینے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی مشکل فیصلے کر کے لیے دیوالیہ ہونے سے بچایا. یہ جو بارودی سرنگیں بچھا کر گیا تھا اس کا گند صاف کر رہے ہیں. یہ IMF کا معاہدہ عمران خان کا تھا. IMF کا غلام عمران خان ہے. آئین شکن عمران خان ہے. آئین پہ حملہ عمران خان نے کیا ہے. ہٹلر، فاشسٹ اور میکیویلین ایٹیٹیوڈ کا مالک عمران خان ہے. یہ باتیں سمجھنی پڑیں گی. کیوں نہیں الیکشن کمیشن کے عملے کو چوری کیا ہم نے؟ کیوں نہیں لاشیں بکھیری؟ لوگوں کی مس ڈیکلیریشن کی بات کرتا ہے، لوگوں کے بچوں کی بات کرتا ہے. تمہارے بچے لیا، جھنگ اور چیچا وطنی میں رہتے ہیں. لوگوں کو کم از کم اپنے بچوں کی گنتی آتی ہے، تمہیں تو اپنے بچوں کی گنتی نہیں پتا. لوگوں پہ مس ڈیکلیریشن آف ایسٹس کی بات کرتے ہو، تم نے اپنے بچوں کی مس ڈیکلیریشن کی ہوئی ہے. یہ اس کی اصلیت ہے. یہ اسلام کے لیکچر دیتا ہے جس کو اپنے بچوں کا نہیں پتا وہ کتنے ہیں. جس بچی کی ماں کا انٹرویو موجود ہے کہ عمران خان اس کا باپ ہے، اس کو تسلیم نہیں کر سکتا. یہ اس کی حقیقت ہے. یہ مدینہ کی ریاست بناتا ہے. روز کھڑے ہو کر دوسروں پہ الزام لگاتے ہو. جواب دو کہ، اور جواب دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بالکل جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے. اداروں کو چاہیے آئین کے مطابق اس کے اوپر کارروائی کریں. فورن فنڈنگ کا کیس کا فیصلہ دیں. عوام کو پتہ چلے کہ یہ کیوں روتا ہے، ماتم کرتا ہے، کیونکہ اپنی کرپشن. وہ بشرا بی بی کی جو آڈیو ہے نا اس کو مت بھولیں، جس میں وہ کہتی ہے ہماری بچی کی کرپشن پہ بات ہوئی جس کا نام فرا گوگی ہے، تو ان کو غداری کے ساتھ لنک کرو، خط کی بات کرو. یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ بات بڑی سمجھنی پڑے گی کہ نہ الیکشن کمشنر سکندر سلطان جاوید اقبال بنے گا. تمہارا فورن فنڈنگ کا فیصلہ آئے گا. تم آئین شکن ہو جس کا فیصلہ سپریم کورٹ دے چکی ہے. آپ نے اپنے عہدے کو، اپنی کرسی کو استعمال کر کے ملک کا آئین توڑا، اسپیکر کے ذریعے، صدر کے ذریعے اور ڈپٹی اسپیکر کے ذریعے اور اپنے وزیر اطلاعات کے ذریعے. جو آج باتیں کر رہا تھا مجھ پر، میں وہ فواد چودھری صاحب، میرا وہ چہرہ نہیں ہے جو ہر روز اسی میڈیا کے سامنے بیٹھ کر 5 پارٹیوں کا ترجمان رہا ہے. اس سے زیادہ میں آپ کے بارے میں کچھ کہنا نہیں چاہتی، کیونکہ اس سے زیادہ کیونکہ آپ کو نہ کوئی شرم ہے،
نہ آپ کو کوئی حیا ہے. ان کا یہ وتیرہ ہے کہ جھوٹ کو اتنا بولو اور اتنی بار بولو کہ لوگ سچ سمجھنے لگ جائیں. یہ ملک کو، عوام کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں. یہ ملک کے اندر افراتفری ڈالنا چاہتے ہیں. یہ ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام لانا چاہتے ہیں تاکہ معاشی استحکام نہ آئے. یہ افسردہ اور دکھی اور ماتم اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ جو بارودی سرنگیں بچھا کر گئے تھے ملک کو دیوالیہ ہونے کے لیے، وہ ہم نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے شہباز شریف صاحب کی قیادت میں اور اتحادی حکومت نے بچا لیے. ان کو اس بات کا افسوس ہے. روز ایسے بیانات دیتے ہیں کہ ملک کے اندر سیاسی عدم اور کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا. کسی ملک کے اندر سیاسی استحکام نہیں آ سکتا، معاشی استحکام نہیں آ سکتا جب تک اس میں سیاسی استحکام نہ ہو. یہ جان بوجھ کر ان کی اسٹریٹجی ہے. الیکشن کرا دو، الیکشن کرا دو. الیکشن تو میں پہلے بھی کہا تھا، کان کھول کر سن لو. الیکشن تب ہوگا جب موجودہ حکومت اور الیکشن کمیشن چاہے گا. یہ الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ ہے. تمہارے پاس موقع تھا جب تم وزیر اعظم تھے، لیکن تب تم لوگوں کے ترلے منتیں اور پاؤں پکڑ رہے تھے کہ میرے اقتدار کو بچا لو. اس لیے تم نے الیکشن کال نہیں کیا، کیونکہ تمہارا مسئلہ الیکشن نہیں ہے. تمہارا مسئلہ پاکستان کی تباہی ہے. تمہارا مسئلہ تمہارا فاشسٹ مائنڈ سیٹ ہے. تمہارا مسئلہ تمہارا میکیویلین مائنڈ سیٹ ہے. تمہارا مسئلہ ہٹلر مائنڈ سیٹ ہے جو تم ہو. ملک کو اس نہج پر لے آؤ کہ ملک میں خانہ جنگی ہو جائے. یہ تمہارا مسئلہ ہے. یہ بات عوام کو سمجھنی پڑے گی اور عوام سب سمجھتی ہے. اس لیے میں ایک بار پھر مؤدبانہ گزارش کرتی ہوں اداروں سے کہ یہ جس کے اوپر بھی حملہ آور ہوتا ہے یہ اپیزمنٹ کا مریض ہے. یہ سائیکو فینسی میں رہتا ہے. اس کو قانون کے مطابق نپٹیں. یہ وہ جانور ہے جس کا دماغ، زبان کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے. اس کو جتنا کھلا چھوڑیں گے یہ اتنے اپنے پاؤں پھیلائے گا. اور قانون موجود ہیں، آئین موجود ہے. جو ایسے شخص کو جو آئین شکن ہو، جو جھوٹا ہو، اداروں پہ حملہ آور ہو، توہین عدالت کرتا ہو، اس کے مطابق اس سے نمٹنا چاہیے. باری باری میں ادھر ہی ہوں. آج تو اجلاس ہو رہا ہے تو نون لیگ کی طرف سے فیصلہ کر لیا گیا کہ یہ جو اسمبلی ہے یہ اپنی مدت پوری کریں گی. اور دوسری چیز یہ بتائیں کہ جو پنجاب میں نمبر گیم اس وقت جو اپوزیشن ہے ان کے پاس زیادہ ہے، تو اس بارے میں کیا حکمت عملی ہے حکومت کی؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں نے پہلے ایک بات بولی کہ اس الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف اپنی سیٹوں سے 5 سیٹیں ہاری ہے اور مسلم لیگ نون نے، آپ نے دیکھا کہ ایک طرف مریم نواز کی وہ سٹیٹمنٹ ہے اور دوسری طرف الیکشن کمیشن کو آگ لگا دینے کی سٹیٹمنٹ ہے. تو یہ موازنہ آپ کے سامنے. باقی ہماری جو سیاسی حکمت عملی ہے، بالکل اس وقت پنجاب میں بھاری اکثریت پاکستان مسلم لیگ نون کی موجود ہے، وفاق میں موجود ہے. یہ مشاورت ہماری کل سے جاری ہے. تمام جو ہمارے لوگ ہیں وہ کر رہے ہیں اس کے اوپر مشاورت. اور اس میں ایک الیکشن ہوا ہے 20 سیٹوں پہ، 15 سیٹیں ضمنی الیکشن میں جیت لی ہیں. اس میں کوئی ایسی بات نہیں جس کے اوپر پوری کوئی ایک وہ ایسی صورتحال آ جائے. اس لیے یہ ان چیزوں کو استعمال کرتا ہے اداروں پہ حملہ آور ہونے کے لیے. ہم بالکل مطمئن بھی ہیں اور ہم ہر وہ چیز کریں گے جس سے پاکستان کی عوام کی بہتری ہوگی اور پاکستان جو ہے وہ معاشی استحکام کی طرف جائے گا. یہ باتیں کرتے ہیں مہنگائی کی، یہ باتیں کرتے ہیں آئی ایم ایف کے پروگرام کی. جو ان کا آئی ایم ایف کا پروگرام ہے اس پہ عمران خان کی حکومت کے دستخط ہیں، جو معطل ہو گیا تھا، سسپینڈ ہو گیا تھا، ملک کی کریڈیبلٹی کو ایٹ سٹیک لگا دیا تھا. ملک میں دیوالیہ لے کر آ رہے تھے، دیوالیہ کر دیا تھا ملک کو. یہ وہ لوگ ہیں مہنگائی کی باتیں کرتے ہیں. ہم نے آئی ایم ایف کے پروگرام کو
सस्पेंड होने से बचाया। उसके साथ साथ हमने 4 साल जो चीनी महंगी बेचता रहा अपने कार्टल्स और माफिया के लिए, चीनी भी सस्ती की, आटा भी सस्ता किया, यूटिलिटी स्टोर के ऊपर चीनी, आटा, घी सस्ता किया, 100 यूनिट बिजली पंजाब में सस्ती की तो पहुंच गया कोर्ट, क्योंकि ये रिलीफ देना नहीं चाहता। ये मुल्क के अंदर इंतशार, अफरा तफरी और खाना जंगी चाहता है, चाहे वो महंगाई से आए, चाहे वो बेरोज़गारी से आए, चाहे वो सियासी अदम इस्तेहकाम से आए। ये बात को समझना बहुत ज़रूरी है। भैया साहब ये बताएं कि 13 जमातों का नैरेटिव जो आप बयान कर रही हैं, 13 जमातों का नैरेटिव था जो आवाम ने मुस्तरद किया, जो आप कह रही हैं आइन शिकन है, वो हिटलर है, ये सारा बयानिया जो है आवाम ने मुस्तरद कर दिया। आपकी बातों के ऊपर तो आवाम एतबार ही नहीं कर रही। देखिए, बात यह है कि ये बिल्कुल आपका गलत तज्जिया है। 40% वोट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पड़ा है ज़िमनी इलेक्शन में। वो ज़िमनी इलेक्शन, वो सीटें जहाँ 2018 में 7 सीटों के ऊपर PMLN का कैंडिडेट नहीं था, ये 20 सीटें पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की थीं, और 40% वोट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पड़ा है इन मुश्किल फ़ैसलों के बावजूद। और वो इसलिए कि 2013 में भी मुल्क को माशी बुरहान से निकाला, 20 घंटे की लोड शेडिंग ख़त्म की, महंगाई को 13-14% से 2.8% पर लेकर आए, मुल्क की तरक्की को 2.5% से 6% के ऊपर लेकर गए। हमें करना आता है, हमने किया है, हमारा वोटर इसके ऊपर एतमाद करता है। और पंजाब का वोटर, पंजाब ने हमेशा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर, नवाज़ शरीफ पर और शहबाज शरीफ की खिदमत पर हमेशा एतमाद किया है, और ये सफ़र इसी तरह, इसी जज्बे के साथ जारी रहेगा। इसलिए ये मखसूस नशिस्तें जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की थी, वहाँ 40% वोट आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने लिया है, तो मुस्तरद नहीं किया बल्कि बयानिए के साथ खड़ी है अवाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। अच्छा मैडम ये बताइएगा कि जो कल जुवेद लतीफ़ साहब जो बड़े रहनुमा हैं मुस्लिम नवाज के, उनकी तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, उन्होंने कहा कि अदारों की कोताहियों और गलतियों का बोझ हमने उठाया है और मियां नवाज शरीफ को फिर फौर वापस आना चाहिए पाकिस्तान के अंदर। क्या आप समझते हैं कि अदारों की गलतियां, आप कह रही हैं कि इमरान खान गाली देता है, आपके रहनुमा फरमा रहे हैं कि अदारों की गलतियों का बोझ जो हमने उठाया और इलेक्शन में हमें मज़ामत का सामना। देखिए, मैंने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं सुनी जिसकी आप बात कर रहे हैं, लेकिन अदारों के ऊपर हमला आवर इस तारीख़ में अगर कोई शख्स हुआ है, अदारों को गाली दी है, अदारों को ज़बानी ज़दोगोब किया है, वो इमरान खान ने किया है। आइन पे अगर कोई सर्टिफाइड आइन शिकन है तो वो इमरान खान है। अगर कोई झूठा चोर, कार्टल्स और माफिया मुसल्लत करके मुल्क पर हुकूमत करता रहा है तो, लेकिन इसके सब के बावजूद, इसके साथ साथ वो शख्स जो इस वक्त मुल्क में इंतशार, खाना जंगी और फसाद चाहता है, उसकी ये भी हम इंशाअल्लाह जो साजिश है उसको नाकाम करेंगे। अच्छा मैडम, अभी बात कर रहे हैं कि फॉरेन फंडिंग के हवाले से आप बात कर रहे हैं कि इसके बाद फॉरेन फंडिंग के हवाले से आप बात करें कि उसका फैसला आ जाना चाहिए। हुकूमत आपकी है, आपके पास, आपका कहना है कि इमरान खान और बुशरा बीबी के करप्शन के सबूत मौजूद हैं, तो उनको गिरफ्तार कर दिया। देखिए, हुकूमत बिल्कुल हमारी है। आपको याद होगा कि डस्का का इलेक्शन जब चोरी हुआ और इलेक्शन कमीशन का अमला चोरी हुआ, तो हमने तो इलेक्शन कमीशन को गाली नहीं दी, हमने तो कानून के मुताबिक पटिशन इलेक्शन कमीशन में लेकर गए, वहाँ जीते, इन्होंने उसको दोबारा सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज किया। हमने हमेशा कानून की पासदारी की है। 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर आज़म को अकामा के ऊपर निकाला, पैनमा का इल्ज़ाम लगा के, करप्शन का इल्ज़ाम लगा के, 4 साल हुकूमत में रहे, 1 रुपये की करप्शन साबित नहीं कर सका। तमाम रियासती ताकत मौजूद थी। मैंने ये बोला है कि इलेक्शन कमीशन का फ़ॉरेन फंडिंग का फ़ैसला आज नहीं, कल नहीं, 8 साल पहले आ जाना चाहिए था, जब स्टेट बैंक ने रिकॉर्ड जमा कराया था। मैडम ये बताइएगा कि आपका एक बयानिया था वोट को इज्जत दो वाला, आपने कहा कि 40% अवाम ने वोट को इज्जत दी, लेकिन वो बयानिया जो है वो क्या आप समझती हैं कि तहरीके इंसाफ का जो वोटर था वो उसने कैश कर लिया, बजाय इसके कि मुस्लिम लीग नून का जो वोटर था उसको चाहिए था? आपका अच्छा सवाल है। देखें, बात यह है कि पाकिस्तान की आवाम, और ये बात बहुत अच्छी है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने एक जो जमहूरियत की रूह होती है, जो वोट होता है, वोट की पर्ची का इस्तेमाल होता है, लेकिन आप इसके साथ साथ ये ज़रूर अप्रीशिएट करें कि वोट की इज़्ज़त क्या है कि डब्बे से जितना वोट निकले उतना ही बार हो, वोट चोरी ना हो, वोट इस्तेमाल करने का इख्तियार हो, अपना मुंतखब चुनने का इस्तेमाल हो, RTS ना बैठे, और वोट के इस्तेमाल के साथ राय आए, जिसकी राय को तस्लीम किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कल। अच्छा, मुझे बताइएगा कि ऐसा लग रहा है कि जैसे आप खुद थक चुके हैं मुस्लिम लीग नून इमरान खान को गिराने में, और अब कहीं और देख रहे हैं। इलेक्शन कमीशन, आपको लगता है हम थक गए? इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज किया है, तो जब मौजू लगेगा तो इन्हें आजकल ज़्यादा लग रहे हैं।
जी तो आप पोलिटिकली अपना मुकाबला करें। देखिए, मैं आपको एक बात वाज़िया तौर पे बता दूं कि पाकिस्तान की मेजॉरिटी जो इस वक्त भारी अक्सरियत है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ है। इत्तेहादी जमातें जो इस वक्त वफाक में तमाम सूबाई जमातों को और तमाम पाकिस्तान की जमातों को रिप्रेजेंट कर रही हैं, वो इस वक्त कसीर तादाद में पार्लिमान में मौजूद है। पाकिस्तान की आवाम इन जमातों के ऊपर एतमाद भी रखती है, इनको वोट भी देती है, और हालिया ज़िमनी इलेक्शन इस बात का सबूत है कि जहां हमारे कैंडिडेट्स नहीं थे, जहां हमारी सीटें नहीं थीं, वहां भी आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, क्योंकि अवाम ये वाज़िया तौर पर जानती है कि अगर कोई पाकिस्तान को माशी बुरान से निकाल सकता है, अवाम को रोज़गार दे सकता है, अवाम को तरक्की दे सकता है, खुशहाली दे सकता है, अवाम की मुल्क की तरक्की को 6 से ज़्यादा फ़ीसद पर लेकर जा सकता है, वो सिर्फ़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातें जो इस वक्त आपको नज़र आ रही हैं, ये वो हैं। ये बयानियाँ बनाने की कोशिश बिल्कुल नाकाम है। मैंने जैसे आपको पहले कहा कि वो 40% वोटर जो है जिसने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वोट दिया है, वो हकीकत है। और जो जिस तरह की कैंपेन रन हुई, जो मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा के आपने जलसे देखे होंगे, जिस जगह के ऊपर जलसे किए पूरे ज़िमनी इलेक्शन के अंदर, वो जो लोगों का सपोर्ट है, जो लोगों की जंग थी महंगाई के ख़िलाफ़, बेरोज़गारी के ख़िलाफ़, माशी तबाही के ख़िलाफ़, इस नालायकी के ख़िलाफ़, इस नफ़रत के ख़िलाफ़, इस अवाम की तकसीम के ख़िलाफ़, उसके ख़िलाफ़ रद्द अमल आया है। और जो आपने देखा है कि किस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वोट मिला है, तो ये बात कह देना कि हम थक चुके हैं, थकेगा वो शख्स, क्योंकि थकता इंसान सिर्फ वो है जिसकी नीयत बदनीयत होती है, जो झूठ बोलता है, जो इंतशार फैलाने की कोशिश करता है, जो तकसीम करने की कोशिश करता है, जो नफ़रत फैलाने की कोशिश करता है, और उसका शख्स का नाम इमरान खान है। मरियम, ये बताइएगा कि अपना शहबाज शरीफ जो है वो असेंबली में ऑन रिकॉर्ड है और उन्होंने कहा था कि अगर हम ये ज़िमनी इलेक्शन हार गए तो मैं अपोजिशन में बैठूंगा। तो क्या आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब की जो पार्लियामेंट्री पार्टी है वो देखिए, मैंने आपको ये बात शुरू में ही कह दी है कि ये पार्टी फ़ैसला करेगी और पार्टी इंशाल्लाह आवाम के हक़ में फ़ैसला करेगी। अभी इमरान खान आइन शिकन है, इमरान खान आइन शिकन है, उसने आइन तोड़ा है। क्या चीज ऐसी है जो आर्टिकल 6 लगाने के आड़े है आपके दरमियान, जो कि वफाक में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, क्यों नहीं लगा पा रही? पहली बात तो आइन, जनरल इलेक्शन में भी ये इत्तेहाद बरकरार रहेगा। पहली बात तो मैं मरियम औरंगज़ेब नहीं कह रही कि वो आइन शिकन है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो आइन शिकन है, ठीक है। और उसके ऊपर कोई चीज़ नहीं है, उसके ऊपर कमीशन बन चुका है, कमेटी बन चुकी है कैबिनेट की, और उसके ऊपर भरपूर इस वक्त जायज़ा लिया जा रहा है कि किस तरह कार्रवाई का जो नेक्स्ट फेज़ है उसको शुरू करना है।